अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं हसनैन अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज मंगल का दिन था और आप यूं कह लीजिए कि आज इमरान खान से मुलाकात ना करवाने का दिन था। इमरान खान की बहनें अडियाला जेल के बाहर पहुंची, कुरान खानी हुई, आयत करीमा पढ़ी गई, लेकिन इस सब से पहले इस जगह के ऊपर पानी भी छोड़ा गया ताकि कोई वहां पर बैठकर कुरान पाक ना पढ़ सके। हर मुमकिन कोशिश की गई कि वहां पर कोई बैठ ना पाए, लेकिन इसके बावजूद अलीमा खान साहबा वहां पर मौजूद रहीं। प्लास्टिक शीट बिछाकर वो वहीं पर बैठी रहीं और इस दौरान इमरान खान से मुलाकात नहीं करवाई गई। पीटीआई कारकुनान भी वहां पर पहुंचे हुए थे और कुछ पार्टी ओहदेदारान भी वहां पर पहुंच गए। इसी दौरान कोई मुलाकात नहीं हुई। मुख्तलिफ खबरें गर्दिश करती रहीं कि शायद बैरिस्टर गौहर को गेट नंबर 5 पर ले जाया गया है और उन्हें मुलाकात की इजाज़त मिल गई है। फिर ये खबरें भी सामने आई कि बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि मुझे अकेले जाने की इजाज़त दी गई है और मैं अकेले मुलाकात के लिए नहीं जाऊंगा, लेकिन बाद में ये तमाम खबरें बेबुनियाद साबित हुईं। बैरिस्टर गौहर की मुलाकात नहीं हुई और वो मुलाकात किए बगैर ही वहां से वापस चले गए। 6 बजे धरना ख़त्म कर दिया गया था, लेकिन अलीमा खान को वहां पर रोक लिया गया। अलीमा खान अपनी गाड़ी में मौजूद थी, लेकिन उन्हें वहां पर रोक लिया गया और कहा गया कि वो अपनी गाड़ी में ही घर नहीं जा सकती। अगर घर जाना है तो वो पुलिस की गाड़ी में जा सकती है और अलीमा खान ने ऐसा करने से इनकार कर दिया। अभी जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 9:15 बज चुके हैं, लेकिन अभी तक अलीमा खान को रोक कर रखा गया है। उन्हें घर नहीं जाने दिया जा रहा। आज मौसम भी खराब था, बारिश का मौसम था, लेकिन फिर भी लोग वहां पर बैठे रहे। नाज़रीन, ये तो थी अडियाला जेल के बाहर की सूरत हाल। अब आते हैं इन खबरों की तरदीद की तरफ जो अलीमा खान साहबा ने खुद की है। अलीमा खान साहबा ने वाज़िया तौर के ऊपर कहा कि इमरान खान के खिलाफ जुल्म की इंतहा कर दी गई है। इमरान खान को जानबूझकर जहनी मरीज बनाने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान को 3.5 महीने से कैद तन्हाई में रखा गया है और इन पर मुसलसल टॉर्चर किया जा रहा है, जहनी टॉर्चर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि अगर कोई आम इंसान होता तो वो अब तक जहनी मरीज बन चुका होता। अलीमा खान ने बताया कि बरोज मंगल 6 फैमिली मेंबर और 6 वकला की मुलाकातें होनी चाहिए थी। इस हिसाब से एक साल में 1000 से 1200 के करीब मुलाकातें बनती हैं, लेकिन एक साल में इमरान खान से सिर्फ 2 दर्जन मुलाकातें हो सकी हैं। उन्होंने ये भी कहा कि इमरान खान की आंख के मतलब जो खबरें हैं वो जानबूझकर लीक की गई हैं। ये सब एक टेस्ट के तौर पर किया जाता है। इनके मुताबिक कुछ लोग टेस्टर लगाकर ये चेक करते हैं। लोगों से मुराद वो एस्टेब्लिशमेंट की बात कर रही थी कि वो लोग टेस्टर लगाकर चेक करते हैं। अलीमा खान ने कहा कि इमरान खान की आंख में कोई मसला नहीं है। अगर इमरान खान की आंख के साथ कुछ करने की जरूरत की गई तो किसी की आंख नहीं बचेगी। उन्होंने इमरान खान की आंख के मतलब खबरों को फेक करार दिया और सवाल उठाया कि ये खबरें लीक जानबूझकर की जाती हैं। क्या एजेंसियों की इजाजत के बगैर कोई डॉक्टर ऐसी खबर दे सकता है? अलीमा खान ने कहा कि ये खबरें खुद एजेंसियां लीक करवाती हैं। उन्होंने कहा कि हमारे तो वकालतनामों के ऊपर दस्तखत तक नहीं होने दिए जाते। बड़ी मुश्किल से सिर्फ 3 वकालतनामों पर इमरान खान के दस्तखत हो सके हैं। 100 दिन से हमारी मुलाकात नहीं हो रही और अब यह कहा जा रहा है कि इमरान खान को कहीं हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया है। इन खबरों में किसी किस्म की कोई सदाकत नहीं है। अलीमा खान ने कहा कि 8 फरवरी को अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जाए क्योंकि हमारे वोट चोरी हुए हैं। ट्रांसपोर्ट और दुकानें बंद होनी चाहिए और अवाम इस एहतजाज में अपना हिस्सा डाल सकते हैं। इसके बाद अलीमा खान को रोक लिया गया। उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश भी हुई। ये सारा मंजर वहां पर मौजूद लोगों ने देखा। अलीमा खान ने कहा कि सहाफ़ी असदुल्ला खान को इतनी बड़ी खबर ब्रेक करने से पहले हमसे रब्ता करना ज़रूरी था और यह भी वाज़िया करना चाहिए था कि खबर किसने दी, क्योंकि डिस इन्फॉर्मेशन अक्सर कर्नल साहब ही निकालते हैं। इसी दौरान डॉक्टर उज़मा खान ने अडियाला जेल के बाहर वाज़िया किया कि इमरान खान को इलाज के लिए किसी दूसरी जगह पर मुंतकिल नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि आज मुलाकात का दिन था और आज भी मुलाकात नहीं करवाई गई और उन्होंने बताया कि 3 महीनों से मुलाकात नहीं हो पा रही। अब आते हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ जिसके बारे में कहा जा रहा था कि 3 अफराद की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है।
اس میں عطا تارڑ، خواجہ آصف اور اختیار ولی شامل تھے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ عطا تارڑ کے حلقے سے بلاول بھٹو جیتے تھے، لیکن فارم 47 کے اوپر عطا تارڑ کو جتوایا گیا۔ خواجہ آصف جو وزیر دفاع ہیں، یہ بھی ہارے ہوئے شخص ہیں۔ ریحانہ ڈار کے حلقے سے ریحانہ ڈار جیتی تھی، اور اختیار ولی صاحب کہیں سے بھی نہیں جیتے، اور وہ بھی ایک اسپیشل وزیر ہیں۔ اب ایک اور خبر شوکت خانم کی طرف سے آئی، اور یہ خبر عمران خان کی آنکھ کے حوالے سے گردش کرنے والی خبروں کے رد عمل کے طور پر سامنے آئی ہے۔ شوکت خانم کے ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ عمران خان کی آنکھ میں کسی سنگین بیماری کی خبریں گردش کر رہی ہیں، اور اس کی زیادہ تصدیق نہیں کی جا سکتی، تصدیق ممکن نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کی صحت پر تشویش ضرور ہے، ہمیں موجودہ معالجین کی پیشہ ورانہ صلاحیت کے اوپر مکمل اعتماد ہے، لیکن ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ شوکت خانم کے ڈاکٹرز کو، شوکت خانم کی ایک ٹیم کو فوری طور پر عمران خان تک رسائی دی جائے۔ اب بات کرتے ہیں پریس کانفرنس کی۔ پریس کانفرنس میں خواجہ آصف صاحب نے خیبر پختونخوا حکومت کے اوپر الزام لگایا کہ وہ تیرا میں آپریشن کے حوالے سے جھوٹ بول رہے ہیں، اپنی ناکامیوں کا ملبہ فوج کے اوپر ڈال رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تیرا میں 12,000 ایکڑ کے اوپر بانگ کاشت کی جاتی ہے، بانگ کاشت ہوتی ہے جس کی قیمت 30 سے 35 لاکھ فی ایکڑ ہوتی ہے، اور سارا پیسہ سیاسی لوگوں یا پی ٹی آئی کی جیب میں جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اگر وہاں پر بانگ کاشت کی جا رہی ہے، وہاں کا موسم کیسا ہے؟ وہاں پر پانی کی شدید قلت ہے، اور جناب فرما رہے ہیں کہ وہاں پر بانگ کاشت ہو رہی ہے، وہاں تو نلکوں میں بھی پانی نہیں آتا۔ لیکن یہاں پر ایک بات غور طلب تھی کہ پریس کانفرنس کرتے وقت صحافیوں کے سوال کی آواز کم کر دی گئی تھی۔ صحافیوں کے سوال سنائی نہیں دیتے تھے، اور جب سوال ہی سنائی نہیں دیتے تھے تو جناب اپنی مرضی کا جواب دیتے تھے۔ اب جب کسی کو سوال سنائی ہی نہیں دیا تو جواب یہ کوئی بھی دیں، اسی کو ایکسیپٹ کیا جائے گا۔ خواجہ آصف نے کہا کہ تیرا میں ابھی کسی آپریشن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نقل مکانی روٹین کا حصہ ہے۔ لیکن پھر سوال اٹھتا ہے کہ عطا تارڑ اور ڈی جی آئی ایس پی آر کیوں کہہ رہے تھے کہ آپریشن ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے؟ خواجہ آصف صاحب نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ آپریشن ہم کر رہے ہیں اور یہ آپریشن ہوتا رہے گا۔ پھر اچانک بیانیہ کیوں بدلا؟ وادی تیرا کا آپریشن انٹرنیشنل سطح کے اوپر ڈسکس ہونے لگا تھا، پھر وہاں سے نقل مکانی کے جو مناظر نظر آئے، لوگ رو رہے تھے اور بدوائیں دیتے نکل رہے تھے، اور یہ تمام مناظر دیکھتے ہوئے بیانیہ بدل دیا گیا۔ خواجہ آصف صاحب نے مزید کہا کہ لوگ سردیوں میں خود نکل آتے ہیں، لیکن سوشل میڈیا پر جو مہم چل رہی ہے اس میں لوگ بدوائیں دے رہے ہیں۔ اگر لوگ خود نکل رہے تھے تو پھر بدوائیں وہ کس کو دے رہے تھے؟ اور 200-400 لوگ نقل مکانی نہیں کر رہے تھے، بلکہ یہ تعداد ہزاروں میں تھی۔ یہاں پر ایک سوال یہ اٹھتا ہے کہ خواجہ آصف اور عطا تارڑ دونوں کا تعلق نہ خیبر پختونخوا سے ہے اور نہ ہی وادی تیرا سے، پھر وہ وہاں کے مسائل پر کیسے بات کر سکتے ہیں؟ اختیار ولی کو صرف خیبر پختونخوا کا ٹچ دینے کے لیے ساتھ بٹھایا تھا۔ بعد میں سوال ہوا، سہیل افریدی نے نوٹیفیکیشن واپس لینے کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ خواجہ آصف نے کہا کہ کے پی حکومت نوٹیفیکیشن واپس لے، حالانکہ وزارت اطلاعات نے رات 1:20 پر نوٹیفیکیشن جاری کر کے کہا کہ ہمارا اس آپریشن سے یا نقل مکانی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مقامی لوگ شاہد خٹک، شفیع جان اور دیگر مشیران نے بتایا کہ جرگے میں کے پی حکومت کی نمائندگی موجود نہیں تھی۔ مبینہ طور پر جی ایف سی اور کور کمانڈر کی موجودگی میں لوگوں کو 3 آپشن دیے گئے تھے، یا طالبان کے خلاف لشکر کشی کریں، یا ریاست کی سپورٹ کریں، یا پھر اللہ کا چھوڑ دیں۔ جب پہلے 2 آپشن کے اوپر اتفاق نہ ہوا تو پھر تیسرا آپشن یعنی کہ نقل مکانی اختیار کی گئی۔ آخر میں سوال یہ ہے کہ اگر یہ سب کلائمیٹ چینج یعنی کہ موسم کی وجہ سے ہو رہا ہے تو پھر اتنے تضاد کیوں؟ خواجہ آصف صاحب اپنی ہی پارلیمنٹ کی تقریر کا جواب نہیں دے سکے۔ سہیل افریدی کے حوالے سے بھی متضاد بیانات دیے گئے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کی پریس کانفرنس مکمل طور کے اوپر کنفیوژن اور ڈس آرڈر کا شکار نظر آئی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آگے اس بیانیے کو کس طرح سنبھالا جاتا ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔